de diş din dore. Hava. Ajo तुम bayara. ज़बरदस्त ज़बरदस्त। वेलकम टू ऑल द व्यूवर्स। आज मेरे साथ है सजाद आलम। ये पैराग्लाइडर है। बतौर कोच यहाँ बरकुलती यासीन में गर्ल्स को और बॉयज़ को पैराग्लाइडिंग सिखा रहे हैं। मैं इनसे इसके हवाले से चंद सवाल करता हूँ। वेलकम सजाद भाई, आप एक हफ़्ते से हमें यहाँ पैराग्लाइडिंग सिखा रहे हैं। इसके बारे में हमें बताया, ये मुश्किल एडवेंचरस स्पोर्ट्स हैं, क्या ये यहाँ पर मतलब सीख सकते हैं बच्चे? थैंक यू कमाल भाई, तो आपने मुझे इस प्लेटफार्म पे बोलने का मौका दिया। कि जी बिल्कुल, आपको बखूबी इल्म है कि मैं कई दिनों से इधर ट्रेनिंग ले रहे कोचिंग में, तो पैराग्लाइडिंग कर रहे, कुछ बच्चियाँ हमारे साथ हैं, उनको पैराग्लाइडिंग करा रहे। तो देखा जाए तो हमें स्पोर्ट्स करनी चाहिए। पैराग्लाइडिंग हर दुनिया के मुख्तलिफ़ मुल्कों में कराते हैं, पाकिस्तान में भी करते हैं, तो इवन हुंजा में भी करते हैं, जीबी में, हर जगह करते हैं। तो यासीन में ना होने के बराबर है, बिल्कुल ना होने के बराबर है। यानी ये स्पोर्ट्स हमें होनी चाहिए, इस तरह के स्पोर्ट्स में हमें हिस्सा लेना चाहिए। यहाँ थोड़ा डेंजरस है, उसके बाद हम सही तरीके से सीखते हैं तो इसमें कोई इतना ख़तरनाक नहीं है जब हम सीखते हैं। अच्छा। और SOPs का हम ख्याल रखते हैं। ठीक है, तो आपने कब मतलब पैराग्लाइडिंग सीखना स्टार्ट किया और सीखते हुए आपको क्या क्या मुश्किलात पेश आई इस जर्नी में? मैंने तकरीबन 2023 में मैंने शुरू किया। अच्छा, 23 में, ठीक है। 23 में मैंने शुरू किया, तो उसके बाद मेरा कुछ फाइनेंशियली और अच्छा, आपने स्टार्ट 23 में किया कि सिखाना शुरू 23 में किया? नहीं, मैंने कब सीखा, मतलब क्या मुश्किलात आई उसके बारे में? मैंने खुद तो 2023 में मैंने शुरू किया। तो इसका जो भी प्रोसेस है, किस तरह ट्रेनिंग लेते हैं, मेरा बहुत ज़्यादा शौक़ बढ़ गया। जब मैं हुंजा में था उस टाइम, तो उधर कुछ फॉरेनर्स और लोकल पायलट फ्लाइंग पैराग्लाइडिंग कर रहे थे, तो मैं उनको देखा तो मेरा शौक़ बढ़ गया। तो मेरा भी जुनून था कि पहाड़ों में जाके मैं भी उड़ूँ, क्योंकि एक फॉरेनर आके, एक अंग्रेज़ आके, तुर्की से, जर्मनी से, थाईलैंड से, जिधर से भी आके तो हमारे पहाड़ों में फ्लाई करता है। जी बिल्कुल, ये तो हमारे जीवी के बात है, इधर फ्लाई करता है, हम नहीं कर सकते। तो मैंने ये सोचा सबसे पहले, तो 30-20 पायलट थे उधर फ्लाइंग कर रहे थे हुंजा में। कोई उस्तर पिक पे फ्लाइंग कर रहा था, कोई लेडी फिंगर पे जा रहा था, कोई स्पैटिक पे जा रहा था। तो मुख्तलिफ पीक्स क्लाइंब करते थे, तो पैराग्लाइडिंग करके टॉप लैंडिंग कर रहे थे। तो देखता हम तो हुंजा में भी पायलट थे, फ्लाइंग कर रहे थे, तो हमारी जीबी में बिल्कुल ना होने के बराबर। तो मैंने भी ये सोचा इसको मैं सीखूँ, तो मैं भी एक दिन पहाड़ में उड़ूँ। ठीक है। तो मैंने 2023 में ट्रेनिंग लेना शुरू किया। तो कुछ ट्रेनिंग मैंने हुंजा में लिया, ठीक है। उसके बाद मैंने कुछ इस्लामाबाद में लिया, तो फिर मैंने अपने लिए एक बेसिक पैराशूट ले लिया। ठीक है। तो फाइनेंशियली भी मैंने खुद अफोर्ड किया, और मेरे घर वालों ने मेरे लिए बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया, और फाइनेंशियली भी मुझे बताया, भाइयों ने, सारों ने और माँ बाप ने मुझे अप्रिशिएट किया, आप करो, कि मैंने सीख लिया इस तरह के स्पोर्ट्स। जी। तो ये पैराशूट मैंने सुना है काफ़ी महंगा है, कॉस्टली है, तो मतलब ये नॉर्मली मेरे ख्याल से जीबी के लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। इसके बारे में बताइए, गेयर किस तरह एक्सपेंसिव है, या मतलब कैसे मतलब हम अफोर्ड कर सकते हैं इस तरह के? ये जी बिल्कुल कमाल भाई, ये तो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है अगर देखा जाए तो। अगर हम इसको न्यू में ख़रीदें जी तो हमारी तो कुछ लोग तो ख़रीद सकते हैं, लेकिन हम तो नहीं ख़रीद सकते हैं, तो ज़्यादा एक्सपेंसिव है। तो इस तरह के स्पोर्ट्स में, ठीक है। इस स्पोर्ट्स तो में आप जीबी में, गिलगित बल्तिस्तान में मतलब पैराग्लाइडिंग का क्या फ्यूचर देखते हैं? मतलब पैराग्लाइडिंग यहाँ के यूथ के लिए मतलब क्या अपॉर्चुनिटीज़ ला सकता है? ये पैराग्लाइडिंग अपॉर्चुनिटी तो ये ला सकता है कि वो पैराग्लाइडर बन सकते हैं, तो फ्लाइंग कर सकते हैं, हमारे पहाड़ों को रिसर्च कर सकते हैं फ्लाइंग करके। और ये भी एक स्किल है एक्सट्रीम एडवेंचर का, एडवेंचर से स्किल है, ये सीख के
اگر کوئی فورس بھی جوائن کر سکتے ہیں بالکل اور اسپانسرشپ لے سکتے ہیں ینگ ایج میں اگر کرے بندہ تو اسپانسرشپ لے سکتے ہیں. اس طرح کے مختلف ادارے ہیں ادھر جوائن کر سکتے ہیں, وہ پراپر اپنا فیوچر بھی اس میں بنا سکتے ہیں. اگر ٹینڈم پائلٹ ہو تو ارننگ بھی اس کی بہترین اچھی خاصی ارننگ ہے اور انجوائنگ ہے اور ہر چیز اس میں بہترین ہے, یعنی بندہ کر سکتا ہے. مطلب اس کو مطلب سکھا کے یہ ایک اچھا بزنس بھی ہے نا. ہاں ایک بزنس بھی ہے, بہت اچھی بزنس ہے. اگر تو آپ کے لیے مطلب گورنمنٹ نے کوئی سپورٹ دی ہے, کسی طرح آپ کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے گورنمنٹ کے علاوہ, آپ کو کسی این جی او نے یا کوئی کہیں سے آپ کو کوئی مدد ملی ہے؟ نہیں مجھے مدد ملی ہے, بالکل ضرور ملی ہے. تو این جی او گورنمنٹ کی طرف سے مجھے کوئی بھی کچھ بھی مدد نہیں ملی ہے. مجھے ایمبل ٹور ایمبل نے مجھے پیراشوٹ اسپانسر کیا, تو اب یہ دیکھ سکتے ہیں تو ہمارے پیچھے کر رہے ہیں. تو ایمبل کا فاؤنڈر ہے نعمان اعجاز عباسی, تو انہوں نے مجھے لائف میں سب سے پہلی جو حوصلہ افزائی ہے وہ مجھے انہی سے ملے, وہ ایمبل میں نعمان اعجاز عباسی سے. تو ان کا جو ایکچولی ایمبل ایک ٹریولنگ ایجنسی ہے, انہی کی مدد سے مجھے ملی ہے. تو ان کے مینیجر نے بھی میرے ساتھ آپ کو فردر سپورٹ کی ضرورت ہے گورنمنٹ کی طرف سے یا کہیں سے بھی؟ اگر آپ کو کوئی سپورٹ ہو سکے اس کام میں, اس کام کو آگے اس ایریا میں غزر میں یا گلگت بلتستان لیول پر بڑھانے کے لیے آپ کو کسی طرح کی سپورٹ چاہیے کسی سے؟ جی بالکل کمال بھائی, تو سپورٹ تو چاہیے ہوتا ہے کیونکہ یہ غیر زیادہ ایکسپینسو ہے, تو ہم خود پیسے دے کے نہیں خرید سکتے. تو میرا تو یہ ویژن ہے, یہ فیچر ہے, میں خود سیکھ کے تو دوسروں کو میں سکھاؤں اور وہ بھی فلائی کرے. ابھی دوسرا بندہ سیکھتا ہے تو اس کے لیے بھی پیراشوٹ چاہیے, اور یہ صحیح اسٹینڈرڈ کا پیراشوٹ چاہیے. تو اگر ہمیں کوئی اسپانسرشپ کرے یا دوسرا کوئی این جی او ہمیں دے تو یہ بہتر ہوگی, کیونکہ یہ زیادہ مہنگا ہے, ہم خود نہیں خرید سکتے. اور یوتھ کے لیے یہ بہت اچھی اسپورٹس ہے, وہ فار فیمیلز اینڈ میلز دونوں کے لیے نا. تو یہ سیکھ سکتے, انجوائے کر سکتے. ایون جو نشہ ہے ان سے دور ہو سکتے, سوسائٹ ہے ان سے دور ہو سکتے, یہ نیچر اس کو انجوائے کر سکتے. بہت سارے اس کے اچھے پازیٹیو. جی تو سجاد بھائی تھینک یو سو مچ, آپ نے مجھے ٹائم دیا اور آپ یہاں ینگ جنریشن کو, یوتھ کو, چھوٹے بچوں کو, چھوٹی بچیوں کو خاص کر آپ ٹائم دے رہے ہو اور ان کو یہ ایک ایکسٹریم ایڈونچر کا وہ کرا رہے ہو. تو میری طرف سے بہت تھینکس اور تھینک یو. اچھا تو لاسٹ میں آپ یوتھ کو کوئی میسیج اگر آپ اپنی طرف سے دینا چاہیں تو پلیز. جی بالکل, میں یوتھ کو ضرور میسیج دے دوں گا. تو یوتھ کو اس طرح کے اسپورٹس میں حصہ لینا چاہیے. ٹھیک ہے, پیراگلائڈنگ ہو گیا, ریور رافٹنگ ہو گیا, کیاکنگ ہو گیا, کلائمبنگ ہو گیا, اس طرح کے بہت سارے ایکسٹریم ایڈونچر ہیں. تو ان کو ہمیں سیکھنا چاہیے. ورنہ ہمارے ادھر گیزر یاسین ویلی میں تو کلائمبنگ کے لیے بہترین ہے, ریور رافٹنگ کے لیے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ادھر ہمارے پاس جگہ ہے, ریور ہے, تو اس کے لیے بھی بہترین ہے. کیاکنگ کے لیے بہترین ہے, لیکن بہت زیادہ نہ ہونے کے برابر نہیں ہے نا, کوئی بھی نہیں سیکھتے. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ مطلب یوتھ کو آگے آ کر ان اسپورٹس کو کھیلنا چاہیے اور اپنے علاقے اور ملک کا نام دنیا میں روشن کریں, تاکہ دنیا کے ایک نقشے میں آ جائے. آج تک تو ہم دنیا کے نقشے میں نہیں ہے, تو بیکاز ہیئر از نو پیراگلائڈنگ. بالکل اس فیلڈ میں ہماری کوئی نمائندگی نہیں ہو رہی ہے. بالکل, چلے تھینک یو. Ajuti walumbari.